مسجد में पढ़ी नहीं जाती, आ गया गर्म की गर्मी में मेरी बकरियां चराने वाला। किसको धोखा दे रहे हो? ये धोखा तुम खुद को दे रहे हो। ना कोई अल्लाह को धोखा दे सकता है, ना कोई अल्लाह के रसूल को धोखा दे सकता है। सिर्फ हजरत हलीमा है नहीं, होती तो पूछती, और बुढ़ी के डर नाल दाढ़ी ते तेरे को रखी नहीं जाती, आ गया मेरी बकरियां चराने वाला। अगर इतनी प्यास मेरे इमाम को लगी होती, या मेरे इमाम को इतना ही पानी से प्यार होता, मैं कहता हूं इब्ने ज़ियाद, शिमर को तो छोड़ो, उस वक्त रूए जमीन पर जितने काफिर थे सारे इकट्ठे हो जाते, मेरे इमाम की मर्जी होती, कोई कतरा बंद नहीं कर सकता था। जब दुल्हन रुखसत करने लगेंगे तो इस कौम को कुरान याद आ जाएगा। तेल पे नहीं आया, मेहंदी पे नहीं आया, बारात पे नहीं आया, मैरिज हॉल में नहीं आया, देवर को भाभी के घुटने पे बिठाते हुए याद नहीं आया। जब दुल्हन रुखसत करेंगे तो कौम को कुरान याद आ जाता है। उस वक्त जी ए सैलाब ते एवं टपो ना, ये महंगाई पे इतना रोला ना डालो, सारे इसका जवाब खुद से मांगो, तुम्हें इसका जवाब मिल जाएगा। उलमा बैठे हैं, वो तो कुरान में कह रहा है मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, और मैं तानू अज़ाब दे खुशामद का नामा कायल हूं ते मैं रखी ताने के करनी भी न पवे किते जे किते हो सकता कोई दिलकारी पे करन ते आपे शर्म आ जाए, जाओ एडियां मुच्छां रख के खुशामद करने है। खुशामद कोई नहीं। सच बताना बेटा, हमारे चारों दुरूद पाक डाल लो, हमें को देख के कह सकता कि दीवानी हो गई। किथे गई फिर वो दीवानगियां? अल्लाह दुख पत्थर मुझे इस बात का होता है कि यार आपसे उसने कोई इम्तिहान ही नहीं मांगा, आपको कह रहा है कलीन पे बैठ के पढ़ लो, फिर भी नहीं पढ़ते हैं। कुर्बान जाओ, इम्तिहान तो उन्होंने दिए हैं जिन्होंने कोयलों पे लेट के भी पढ़ा है। बदर में पढ़ा है, उहद में पढ़ा है, हुनैन में पढ़ा है, तबूक में पढ़ा है, खैबर में पढ़ा है, खंदक में पढ़ा है, करबला में। इसलिए जरी माहौल बनाए कि जब दुरूद पाक पढ़ने की बारी आए तो इस तरह का दुरूद पाक पढ़ा करें कि एक दफा रूह खुश हो जाए। ठीक है जी, अपनी आदत बना ले। मेरा दूसरा प्रोग्राम है, पीछे भी किया, इथे भी किया, इसलिए कोशिश फरमाएं इस माहौल को बदलें। सुभान अल्लाह, मिन्नतों से आपसे कहलवाते हैं, दुरूद पाक नहीं, बदलें इस माहौल को। औ अंत मजनून, जिक्र इस तरह करो कि देखने वाला समझे कि ये दीवानी। अल्लाह, मैं तो आज कह रहा हूँ, अल्लाह इकबाल ने 100 साल पहले कहा था, वो कहते हैं ना वो इश्क में रही गर्मियां, ना वो हुस्न में रही शोखियां। मैं की समझ से बाहर है यार। बड़ा खूबसूरत दौर था इकबाल, जिस दौर में जमात अली शाह हो, जिस दौर में सैयद दीदार अली शाह हो, जिस दौर में इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी हो, जिस दौर में बाबा जी फ़कीर मोहम्मद हो, जिस दौर में बाबा जी शेर मोहम्मद शरकपुर शरीफ वाले हों, तो दौर सोना नहीं था। लेकिन उस दौर के लिए भी इकबाल ने कहा, ना वो इश्क में रही गर्मियाँ, ना वो हुस्न में रही शोखियाँ, ना वो गज़नवी में तड़प रही, ना वो खुम है जुल्फ़े अयाज़ में। और पता नहीं हज़रत आज हमें देखते इकबाल तो क्या लिखते हैं, हमें देखते तो इकबाल है। इसलिए बदलो माहौल को, कहना ना पड़े। चलें, माशाल्लाह ख़त्म नबूवत भी है, पीछे मुहर्रम भी चल रहा है। अब मैं एक सवाल करने लगा हूँ जी, आपसे भी, खुद से भी, उलमा से नहीं है, इनसे हमने दुआएं लेनी है, इनसे हमने बरकतें लेनी है। अब देखें ना जी, मुहर्रम गुजर गया, दिन गुजरते रहते हैं, और दुख की बात यह है कि रह भी दिन नहीं गए, रह भी दिन वालों के तरीके कोई नहीं रहे। योम सदीक़ अकबर है, अंदाज़े सदीक़ अकबर है कहीं, योम फारूक आज़म है, अंदाज़े फारूक आज़म है कहीं, योम उस्मान गनी है, अंदाज़े उस्मान गनी है कहीं, योम मुश्किल कुशा है, अंदाज़े मुश्किल कुशा है कहीं, योम इमाम हुसैन है, अंदाज़े इमाम हुसैन है, योम इमाम हसन मुज्तबा है, अंदाज़े इमाम हसन मुज्तबा है कहीं। मिसाल के तौर पर लिखा है, जब हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विसाल हुआ ना, तो आपकी जिस्म मुबारक से कुर्ता उतारा गया गौसल लेने के, तो लिखा आपकी पुश्ते मुबारक पे ना बाकायदा निशान था। आपस में बातें शुरू हो गई, भाई ये तो शहजादे हैं, ये तो सैयद हैं, ये तो शबीह मुस्तफ़ा हैं, ये तो गुलशन फ़ातिमा का महकता हुआ फूल है, इनमें से तो हज़रत अली की खुशबू आती है, ये तो सवारी भी अल्लाह के महबूब के मुबारक कंधों पे किया करते।
इनकी पुश्त पे किस चीज का निशान है? तो जो पास गुलाम खड़ा था ना वो रो पड़ा। उसने कहा इमाम ने मुझसे वादा लिया था कि कभी मेरा राज ना खोलना, लेकिन अब बात इमाम की शान और शौकत की है, समझ नहीं आ रही क्या करूं। तो सुनो फिर, इससे पहले कि तुम्हारे दिल में कुछ और आए, सुन लो। ये निशान उन बोरियों के हैं जो रात के अंधेरे में मेरे इमाम अपने कंधे पे उठा के यतीमों के घरों में छोड़ने जाया करते थे। सच बताना, है ये अंदाज कहीं है? अब तो हज़रत जी जितनी देर तक ये मियाँ कैमरा नहीं लगेगा, कोई किसी को 1 किलो चीनी देने को तैयार नहीं है। दिन है, अंदाज है नहीं। बल्कि हम क्या करते हैं, बड़ा तल्ख तजुर्बा हुआ, बड़ा कुछ है जी अंदर। आपको बताऊं तो बहुत कुछ है अंदर। मुझे एक फोन आ गया, कहने लगे जी वो हमने ना यतीम बच्चियों को कुछ सिलाई मशीनें वगैरह ना बांटनी है, तो आप थोड़ा दस्ते शफकत रखें, तशरीफ ले आए, जो अहबाब का थोड़ा सा ज़ेन बनाएं कि जी ज़रा ताउन शाउन किया करें इनके साथ। मैंने कहा चलो जी अच्छी बात है, जाना चाहिए। प्रोग्राम ये बना कि जी मैं पूरे 12 बजे वहाँ पहुँचूँगा, 15-20 मिनट का बयान होगा, बच्चियों में मशीनें तकसीम करेंगे, दुआ कर देंगे। मैं पहुँच नहीं सका वक्त पे, फ़ोन पे राब्ता था। मैंने उनको कहा यार इस तरह करो, आप पहले मशीनें तकसीम कर लो, बाद में बयान कर लेंगे, मैं पहुँच जाऊँगा। अब हज़रत वो प्रोग्राम शुरू हो गया, मैरिज हॉल में प्रोग्राम था, बहुत खच्चा खच मैरिज हॉल भरा था। मैं आया, मैंने कहा यार इतने लोगों में अगर गुजरूंगा ये तो मोहब्बत में मेरे कपड़े फाड़ देंगे, तो कैसे गुजरूं इनमें से। मैंने साथ वाले संगी को अपनी पग पकड़ाई, अपने ऊपर मैंने चादर ओढ़ी, मैंने कहा गुजरते आओ बीच में, बातें शातें लोग करते रहे, और तुम आगे की, मैं चुप करके लंगदा। मैं हजरत को तकरीबन अभी दरमियान में था, तो एक बच्ची का नाम बोला गया, मैं फुला बिनते फुला आके अपनी मशीन ले ले। मजमा बहुत बड़ा था, वो बच्ची स्टेज पे अपनी मशीन वसूल करने के लिए आई, तो मैं क्योंकि दरमियान में था, तो वो बच्ची जब स्टेज पे आई ना, तो 2 लड़के उसको देख के ना बोले, एक कहता ओए यतीम है, ऐसा प्यो ही कोई नहीं। रोज कॉलेज जाते हुए मेरा दिल करता मैं इसको छेड़ूं, लेकिन सिर्फ इस डर से नहीं छेड़ता था कि कहीं इसका अबू ही ना आ जाए। चल आज ये टेंशन तो खत्म हुई ना, क्या हम ये नहीं कर रहे? बताओ। मैं वहां ही रुक गया, मैंने कहा क्या जुल्म हो गया। जिसको नहीं पता था हमने उसको भी बता दिया कि ये जब गुजरे तेरा जो दिल करे कर लेना, इसके सर पे कौन सा बाप है। दिन है अंदाज, हमारे पास अंदाज उन वाले दिन है। वो दिन कौम मना रही है, बल्कि लड़ भी रही है आप, लेकिन अंदाज। अच्छा फिर शायद आपको गुस्सा लगे, तो मौलवी सियालकोट आगे साढ़े दिल इल्जाम लाने हैं। मैं अपनी नहीं इकबाल की, इकबाल रो के कहता थे तो आबा वो तुम्हारे ही, मगर तुम क्या हो। अच्छा चलें, आपको शायद गुस्सा लग रहा हो मेरी बात का, मैं एक और सवाल आपसे कर लेता हूँ। 10 मुहर्रम गुजर गई जी, पिछली भी गुजर गई, उससे पिछली भी गुजर गई, उससे पिछली भी गुजर गई, ये भी गुजर गई। कोई हमने आपस में अहद नहीं किया, कोई हमने बस सारे फैसला बदलू आ गए। ठीक है, अब आप मेरी सुनेंगे जी। बस होता है ना, कोई 10 मुहर्रम को कोई हमने लाए हमल बनाया हो। इस वक्त कितने यजीद हैं, क्या करना है उन यजीदों का? कुछ भी नहीं, कोई लाया हमल नहीं बनाया। ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਵੰਡ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਚੋਲ ਵੰਡ ਲਏ, ਇਹਨੇ ਖੀਰ ਵੰਡ ਲਈ, ਉਹਨੇ ਨਾਨ ਹਲਵਾ ਵੰਡ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਲੀਮ ਵੰਡ ਲਈ। अल्लाह अल्लाह तो खैर अल्लाह। इकबाल तब रो के कहता है, तब इकबाल रो के कहता है आज काफिला हिजाज में एक हुसैन भी नहीं। लीम है, चोल है नहीं, सबील भी है, लेकिन काफिला हिजाज में एक हुसैन भी नहीं। गरचे है ताबदार अभी घेसुए तजलाओ फुरात। चले मैं आपसे कोई औखी बात नहीं करूँ, सोखी बात। उलमा कसीर तादाद में मौजूद है जी, सबक मैं सुना रहा हूँ सबको। किसी को सबक पसंद आएगा, किसी को नहीं भी आएगा। ये मौजू केड़ा ही तो बोलता की पे है, ये तो डॉक्टर को पता होता है मैंने दवाई कौन सी देनी है। ठीक है, वो 10 मुहर्रम जी सब तकरीबन उलमा ने इसको बयां किया। क्या जी, कि जब इमाम अली मुकाम की शहादत हो गई तो सर मुबारक को नेज़े पे चढ़ाया गया। बेतहाशा सबसे मजबूत रिवायत सैयदना ज़ैद बिन अरकम की है, क्योंकि सियाबी रसूल है मुझे, बाकी सारे सियाबी है जी। आप फरमाते मैंने खुद देखा, मैंने सुना, यजीदियों ने इमाम अली मुकाम का सर मुबारक नेज़े पे चढ़ा रखा पे था।
کہتے جب سر مبارک پاس سے گزرا میں نے امام حسین کے سر مبارک کی زیارت کی، ساتھ میں نے کیا سنا کہ آپ 15واں پارہ سورہ کہف کی آیت کی تلاوت فرما رہے تھے۔ امام علی مقام سر مبارک نیزے پہ قرآن پڑھا۔ علماء سے برکتیں لینی ہے، سوال آپ سے اور خود سے ہے۔ اگر پڑھا ہے پھر بھی خاموش رہنا، نہیں پڑھا پھر بھی خاموش رہنا، جواب نہیں دینا۔ بس اتنا بتا دو، میں نے 364 دنوں کی چھٹی دی آپ کو۔ اللہ میں چھٹی دے رہا ہوں، وہ تو چھٹی کوئی نہیں لبنی ہے۔ اور وہ فرماتے اتنی دیر تک کوئی بندہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جتنی دیر تک 4 سوالوں کا جواب نہ دے لے۔ ہم نے تو سٹیجوں کا حلیہ ہی بگاڑ دیا نا۔ ہمارے سٹیجوں پہ تو آج کل جنت بٹ رہی ہے، ہمارے سٹیجوں پہ آج کل جنت بٹ رہی ہے۔ سبحان اللہ تے جنت، اینج کیتے ہیں جنت، اینج کیتے ہیں جنت۔ اللہ بخاری میں نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں وَعْلَمُ، اور جان لو، ان الجنت، بے شک جنت تلواروں کے سائے کے نیچے ہے۔ لیکن آج کل ہماری سٹیجوں کا یہ حال ہے کہ سبحان اللہ پہ بھی دے دی جاتی ہے، بڑا فرق ہو گیا۔ اور آج کل میری امت کا بس یہ مزاج بن چکا ہے، جب میں نے اتنے پہنچنا ہے فرشتے نے BMW لے کے کھڑے ہونا ہے، پہلے اس نے مجھے بوکے دینا ہے، پھر اس نے میرے گلے میں ہاتھ ڈالنا ہے، پھر اس نے اگلی سیٹ کا دروازہ کھولنا، مجھے بٹھا کے کہنا نہ حساب نہ کتاب، نہ سورج سوا نیزے تھے، نہ زمین تابے دی، نہ پل صراط، چل سیدھے جنت۔ بیڑا غرق ہو گیا، بیڑا غرق۔ امام حسن بصری، کبھی علماء سے بیٹھ کے سننا، امام حسن بصری تھے کون؟ ڈائریکٹ حضرت مولا مشکل کشا کے مرید، سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک گود میں بیٹھنے کا شرف ملا، نبی علیہ السلام کی مبارک پیالے سے پانی پیا، صرف صحابہ کو نہیں بدری صحابہ کو دیکھا۔ کوئی ایک قوال ہے لکھا آپ کا دوست آپ سے ملنے آ گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ حضرت کا سین گیلا ہے، بارش ہوئی کوئی نہیں تھی، اوس وہاں پڑتی کوئی نہیں تھی، اتنا پانی تھا نہیں کہ سین گیلا کر لیا جائے۔ وہ حیران ہو کے آپ کے غلام سے پوچھتا ہے امام صاحب دا ویڑا کیوں گیلا ہو گیا؟ وہ کہتا ہے آج صبح میں نے جب تندور میں آگ جلائی نا روٹیاں لگانے کے لیے، اور جب آگ کے شعلے بلند ہوئے تو اتفاقاً امام صاحب تشریف لے آئے، تو تندور کی بھڑکتی ہوئی آگ کو دیکھ کے جہنم یاد آ گئی، اور جہنم کو یاد کر کے اتنا روئے آپ کی آنسوؤں سے آپ کا سین گیلا ہو گیا ہے۔ اور جان لگی امت کو بڑا سونا کام مل گیا، بیٹھ کے لگے ہوئے سارے، تیریاں بکریاں نو پاواں گی میں چارہ تے لیما مینو نال رکھ لے۔ سوکھا کام مل گیا نا امت کو۔ اللہ حضرت جو حضرت سیدہ حلیمہ کی ڈیوٹی لگی تھی وہ پوری کر کے تشریف لے گئی ہیں، محبوب کی خدمت کر لی۔ جو ڈیوٹی لگی تھی اللہ کی قسم ہے اگر حضرت حلیمہ ہوتی تو ہمیں ضرور پوچھتی، اور جھوٹے 5 نمازیں تجھ سے جا کے ایسی والی مسجد میں پڑھی نہیں جاتی، آ گیا گرم کی گرمی میں میری بکریاں چرانے والا۔ کس کو دھوکہ دے رہے ہو؟ یہ دھوکہ تم خود کو دے رہے ہو، نہ کوئی اللہ کو دھوکہ دے سکتا ہے، نہ کوئی اللہ کے رسول کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ یہ دھوکہ تم خود کو دے رہے ہو میاں۔ صرف حضرت حلیمہ ہے نہیں، ہوتی تو پوچھتی، اور بڈی دا ڈارنا داڑھی تے تیرے کو رکھی نہیں جاندی، آ گیا میری بکریاں چرانے والا۔ کس کو دھوکہ دے رہے ہو یار؟ اپنے آپ کو دے رہے ہو آپ، کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ صرف وہ اپنی ڈیوٹی کر کے تشریف لے گئی، ہوتی تو پوچھتی ضرور ایک بار میں۔ اے سی والی مسجد، قالین والی مسجد، ٹھنڈا پانی، وہاں جا کے 5 نمازیں تجھ سے پڑھی نہیں جاتی، آ گیا یار میں میری بکری چلانے والا۔ سو کا کام لبا ہے، اور قصور ہمارا بھی ہے، ہم بھی اسٹیج پہ چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں، اس کو پوچھتے نہیں ہے بھائی یہ کیا خواب دکھا رہا ہے؟ اب بھائی کو خدا کا نام لے، اب کو ذوالفقار کی بات کر، اب حضرت بلال حبشی کے نیزے کی بات کر، اب ان نوجوانوں کو حضرت سیدنا امیر حمزہ کی وہ 2 تلواریں جن سے وہ لڑا کرتے تھے اس کی بات سنا، اب ان کو جناب سیدنا سعد بن ابی وقاص کے تیر کمان کی بات سنا۔ وقت کی بات ہوتی ہے یار، کیا کریں؟ بس میں اتنے کیا کہ آگے گزر، کیونکہ حضرت جی کمزور آدمی ہوں، اتنا بول لوں گا جتنی طاقت ہے، کیونکہ بلے شاہ جان چھڑا گیا تو میں ہمیں بھی لت دواں، وہ کہہ کے جان چھڑا گیا سچا کھاتے پامبڑ بل دی، جتنی اللہ نے طاقت دی ہے اتنا بول دیا۔ بس میں اتنا کہہ کے آگے گزر جاؤں گا، دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے،
اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اسی رل مل کے ساڑے آئے اسی رل مل کے ساڑے ساڑ چڑے سر مبارک نے نیزے پہ قرآن پڑھا جی ٹھیک ہے جی سب کو پتہ ہے اب سوال صرف آپ سے اور خود سے اتنا ہے کہ انہوں نے تو نیزے پہ پڑھا ہم نے کدھر پڑھا میں نے کہا جی میں نے 364 دنوں کی چھٹی دے دی نہیں پوچھوں صرف 10 محرم کا بتا اس دن بھی پڑھا برادر صاحب دکھ اس بات پہ ہے اس امت کو حسین کی پیاس تو یاد ہے حسین کا قرآن نہیں یاد ہے دکھ اس بات پہ اس امت کو حسین کی پیاس تو یاد رہ گئی اس امت کو وہ قرآن نہیں یاد رہا جو حسین نے نیزے پہ چڑھ کے پڑھا تھا اللہ پیاس کے حوالے سے بھی علماء بیٹھے ہیں جی اگر کوئی غلط بات ہو تو آپ میری اصلاح فرما سکتے ہیں پیاس کتوں آ گئی جنہوں گڑتی لعاب دہن مصطفیٰ دی ملی ہوئے ہیں اگر کوئی کربلا بیچنے آیا ہو تو پھر بڑی سٹوری ہے جتنی مرضی سنا لو لیکن اگر حق اور سچ بیان کرنا ہو تو جن کو گڑتی زبان مصطفیٰ سے ملی ہو کتنے پیاس آ گئی اور یاد رکھنا پتر اگر اتنی پیاس میرے امام کو لگی ہوتی یا میرے امام کو اتنا ہی پانی سے پیار ہوتا میں کہتا ہوں ابن زیاد شمر کو تو چھوڑو اس وقت روح زمین پر جتنے کافر تھے سارے اکٹھے ہو جاتے میرے امام کی مرضی ہوتی کوئی قطرہ بند نہیں کر سکتا تھا فرات تو محنتیں کرتی رہی حضور آڈر بوسہ لینا چاہتی ہوں قدم مبارک کا فرمایا نہیں جیو میرے دکھ وچ راضی میں سکھ نو چل لے پا لیکن دکھ کی بات ہے امت کو پیاس یاد ہے امت کو حسین کا قرآن نہیں یاد کوئی بھی اگر یاد ہوتا تو پھر 10 محرم کو قرآن بھی تو کھلتا نہ یار آج وہ دن ہے جب میرے امام نے نیزے پہ قرآن پڑھا میں بھی آج کھولوں گا قرآن پیاس یاد ہے سب کو قرآن کسی کو نہیں یاد ہے پیاس یاد ہے سب کو سجدہ کسی کو بھی نہیں یاد سجدہ 10 محرم کے بھی سجدے قضا تھے فجر کوئی نہیں پڑھی میں اس دن بھی میں نے زور نہیں پڑھی علماء بیٹھے ہیں کوئی ایک بندہ اٹھ کے دس دو اس سے زیادہ بھی کوئی سخت دن آئے ہوں گے ادھر 72 ادھر ہزاروں کی تعداد میں کسی ایک کی بھی نماز رہی ہو بھائی انہوں نے میدان کربلا چ نہیں چھڈی تو فیصلہ آباد رہ کے نہیں پڑھنی کیا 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 کر کیا رہے کیا کر کیا رہے اور یہ جتنے نوجوان بیٹھے بیٹا میں آپ کو سبیل سے نہیں روک رہا یہ جو کیمرہ میاں لگا نا یہ بہت بڑا فتنہ ہے ادھر سے مرضی کلپ کاٹ کے جو مرضی فتنہ ڈھا دو ہماری قوم بھی اتنی بادشاہ بلکہ قوم کو چھوڑو جو ممبروں پہ بیٹھنے والے ہیں وہ بھی آپ کو فون کر کے نہیں پوچھیں گے ایم ایس بھائی صاحب ایک کلپ پایا تھا کی گل ہے اصل شروع گالیاں بہت ڈر لگتا ہے اس سے بہت خطرناک طریقے کئی بار آگے اس نے فتنے ڈھائے ہیں میں کو سبیل کی مخالفت نہیں کر لیکن بیٹا اتنی بات یاد رکھنا کل امام صاحب نے پوچھنا ضرور ہے آپ سے وہ سبیل تے تو لائی لیکن تینوں نہیں پتا نماز میرے نانا جان دی اکھاں دی ٹھنڈک ہے تو میرے نانا دی اکھاں نہیں ٹھنڈیاں کی تھی پاس رکھ اپنی سبیل اور یاد رکھنا بیٹا قربانی دین کے لیے ہوئی تھی سبیل کے لیے تو نہیں ہوئی سبیل لگاؤ لیکن 5 نمازیں اور ساتھ قرآن آپ کھولیں گے نا جی قرآن سے کھولو بیٹا کھولو قرآن کھولو